अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाअल्लाह ताला हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 90 और 91 को एनालाइज करेंगे। इंशाअल्लाह ताला शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 90 को भी हम डिवाइड करेंगे कुछ सिस्टर्स में। तो पहले आयत रोल नंबर 32 आप स्टार्ट करें। मैम 31 से नहीं है, मेरा 31 है। रोल नंबर 32 से आई थिंक था स्टार्ट। जी आपने 32 बताया था। अच्छा चले 31 से स्टार्ट कर लेते हैं, कोई मसला नहीं है। अस्सलाम वालेकुम मैम। जी अस्सलाम वालेकुम ग्रुप में क्या मैम। मेंशन किया था, 32 या 31? वालेकुम अस्सलाम। मैम मुझे शायद मैंने क्लास भी ली थी ना, तो मेरा 31 था ना, मेरा नहीं आई थी बारी। किसी और सिस्टर ने पार्टिसिपेट कर नहीं लिया था, तो फिर आपने कहा वो 31 से इट स्टार्ट। मींस कि 31 पे भी लास्ट क्लास में अनाउंस हो चुका है ना, तो फिर 32 से स्टार्ट करते हैं इंशाल्लाह ताला। लेकिन मैम आपने कहा था, लेकिन दरमियान में ही मेरे करने से पहले किसी और सिस्टर ने कर लिया था, तो फिर आपने कहा था कि 31 से नेक्स्ट स्टार्ट अच्छा चले, करेंगे। आप रेडी हैं करने के लिए? जी मैम मैं रेडी हूँ। वैसे मैम कोई इशू नहीं है, आप करना चाह रही हैं तो 32 से कोई बात नहीं है, कोई इशू नहीं है, लेकिन मैं रेडी हूँ मैम। चले अच्छा आप कर लें, फिर उसके बाद 32 वाली रोल नंबर इंशाल्लाह आपके बाद कर लेंगे। स्टार्ट करें इंशाल्लाह। बिस्सा मा। मैम जो बिस्सा है ये फेल ज़म है, यानी कि मुजम्मत करने के लिए ये फेल यूज होता है। और जो माँ और माँ जो है वो यहाँ पर मौसूला है। ठीक और आगे इश्तारऊ जो है वो उसका सिला है। और जो इश्तारऊ है, इश्तराउ क्या है? इश्तारऊ जो है मैम इसका सिला है। और ये मैम जिसिला होगा, लेकिन ये क्या बन रहा है? मतलब कोई फेल है, इसम है, क्या चीज है ये? हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम। आप जी वालेकुम सलाम। मैम आवाज आ रही है? मैम ये जी जी आ रही है। मैम ये सिला बन रहा है ना मैम? ठीक है सिला बनेगा, लेकिन ये पहले क्या है? इश्तराउ क्या इसम है या फेल, ये बता दें। मैम ये फेल है। फेल है, कौन सा फेल? माजी, मुदारे, अमर? मैम ये जो है ये है बाब इख्तियार से है, इश्तारा यश्तरी से इश्तरऊ बन रहा है मैम। आवाज थोड़ी सी आपकी ड्रॉप हो गई है। ये फेल माजी है, और इसके अलावा इसके रूट लेटर्स शीन रॉ या है, और मैम बाब बाब इफ्तिआल से है। इसके अंदर फाइल क्या है? जी मैम फाइल जो है वो हुम का सीगा है, ये गायब है, हम्म। जमा गायब है। कैसे पता चला हूँ मैं? बिल्कुल ठीक माशाल्लाह। तो हम आपको कैसे पता चला कि हम इसके अंदर फाइल है? और जो है वो नून ड्रॉप हुआ है ना, इश्ता रऊना बेसिकली होता है, तो उसकी वजह से जो है ये ये तो फेल माजी है, ये फेल मुदारे नहीं है। ओ सॉरी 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 मैम। हाँ जी ये फेल माजी वो है यश, लेकिन ये वाव से पता चला आपको? ये जो वाव है ना, जी मैम। ये वाव जो है, जी ये मैम। पता चलता है कि ये जमा मुजक्कर गायब का सिगा है। है। ठीक है, जी इस जी वाव से मैम। पता चला। शीन जी रूट मैम। लेटर है, रॉ रूट लेटर है, या यहाँ पे मिसिंग है। ये था जी मैम। इश्तारा यू था। जी मैम। सॉरी, हाँ इश्तारा यू था। ठीक है, जी मैम। इफ्तालू के वजन के ऊपर बाब इफ्तियाल से, तो इश्तारा यू। तो जब दो हरफ इल्लत इकट्ठे आ जाए, जिसमें से एक सीगे का हो और एक मादे का, तो जो सीगे का यू था ना, या के ऊपर पेश थी, वो या को ड्रॉप कर दिया गया। अब ऐसी सूरत में अगर पिछले हर्फ के ऊपर जबर हो तो वो कायम रहती है, तो पिछले रा के ऊपर ऑलरेडी जबर थी, तो इसलिए उसको कायम रखा। जी ठीक, मैम। अगर जेर होती तो फिर जेर को हम पेश में बदल देते। तो ये ऑलरेडी जबर थी तो इसका मतलब कि हमें बदलने की जरूरत नहीं पड़ी। तो इस तरह से जी या मैम। जो है ना वो ड्रॉप हो गया, इश्तरा यू से इश्तराऊ बना। फिर आगे बिही पे आ जी जाए। मैम। ठीक है मैम। बी मैम जो है वो हरफे जर है, और जो हम्म ही है वो जो ज़मीर मुत्तसिल है, तो ये जार मजरूर हो हम्म गया। ठीक, क्या बनेगा? ये जार मजरूर होकर मैम ये मुतल्लिक बनाएगा फेल के, इश्तारऊ के। हम्म ठीक है, अनफुसहुम। मैम अनफुसा जो है वो अनफुसा जो है मैम ये मफऊल है,
ہم کی ضمیر جو ہے وہ ضمیر متصل ہے اور یہ مرکب اضافی بھی بن رہا ہے. مرکب اضافی ہو کے یہ مفعول بن رہا ہے. ویری گڈ. اب یہ پورا اشتراؤ اپنے یہ فعل اپنے فاعل متعلق اور مفعول سے مل کر کون سا جملہ بنا؟ میم یہ جملہ فعلیہ بنا. جملہ فعلیہ بنا. بالکل ٹھیک ہے. جملہ فعلیہ آپ بتائیں کہ آپ اسم موصول کے لیے آپ جو بنا رہی تھی نا، اب بنائیں اس کو. میم اسم موصول کے لیے میم یہ پورا صلہ بنا تھا جو ہے صلہ بن اشترو گیا. صلہ اپنے گڈ. موصول سے جو. جی میم. آگے اسم موصول اپنے صلہ سے مل کے کیا بنے گا؟ میم جو ہے وہ متعلق بن رہا ہے میم یہ بھی انفسہم سے. یہ پیچھے فعل دیکھیں، پیچھے فعل ہے نا، تو فعل کے لیے کیا چیز ہے جو لازمی جی میم ہوتی ہے؟ یہ فائل بن رہا ہے کیونکہ بیسا کے لیے جو ہے وہ فائل چاہیے ہوتا ہے تو پھر میم یہ فائل بن رہا ہے. یہ فاعل بنے گا. بالکل، کیونکہ فعل کی جو فرسٹ ریکوائرمنٹ ہے کہ فاعل ضرور ہوگا، مفعول چاہے ہو نہ ہو فاعل جی میم. ضرور ہوگا. اور یہ فعل جامد اس لیے لکھا ہوا ہے کیوں فرق رکھا جاتا ہے، یا تو یہ بئسا اگر مذکر کے لیے یا بئست مؤنث کے لیے بن سکتا ہے. تو اس جی میم. کے علاوہ کوئی اس کی گردان نہیں ہوتی اور مضارع اور امر بھی نہیں ہوتا ان کا. جی میم. تو اس لیے ان کو جامد کہا جاتا ہے. اور جو ہے نا جملہ خبر مقدم کر یا ہو کر کیا بنے گا، تو یہ خبر مقدم ہے تو اس کا مطلب کہ مبتدا بھی نہیں آیا، تو مبتدا پھر بعد میں آئے گا، وہ مؤخر ہے، وہ اگلی سلائیڈ اگلے حصے میں آئے گا، آیت کے اگلے حصے میں. ٹھیک ہے میم. تو اب اس کا ترجمہ کریں. کتنا برا ہے. میم لفظی ترجمہ کرنا ہے کروں کہ وہ مطلب اکٹھا ہی کر دوں؟ بئسا ما کتنا برا ہے وہ جو اشترو انہوں نے بیچ ڈالا بھی جس کے بدلے انفسہم اپنی جی جانوں جی کو. ترجمہ میم آپ کی نا آواز کٹ کریں. رہی ہے تھوڑی تھوڑی. بئسا ما کتنا برا ہے جو. ویسے تو جس طرح اگر ورڈ ٹو ورڈ کیا جائے نا، بیس کا جی وہ کتنا برا ہے جو بیچا انہوں نے. جس کے یہاں پہ سلائڈ بدلے. نہیں چل رہی جی میم بھی جس کے بدلے انفسہم انہوں نے اپنی میں تھوڑی جانوں دیر کو. کے لیے ویڈیو کو پاز کرتی ہوں اور میں اس کی جو ہے نا تھوڑی دیر کے لیے 1 منٹ پاز کرتی ہوں. جی اب سٹارٹ کریں. جی میم. بئسا ما اتنا برا ہے جو اشترو انہوں نے بیچ ڈالا بھی جس کے بدلے انفسہم اپنی جانوں کو. سلائڈ نہیں چل رہی ہے نا آپ لوگوں کو؟ سلائڈ نہیں چل رہی نا ابھی؟ بہت برا ہے یہیں تک آ رہا ہے نا؟ ہاں جی میم ادھر جی یہاں میم تک شو ہے. ہو رہا ہے یہ ہمیں، بیچا انہوں جی نے شو ہو رہا ہے. یہ ہو رہا ہو رہا شو. ہے شو. جی دیٹس بیچا گڈ. انہوں اچھا نے. آگے. آگے نہیں میم شو ہوا ابھی. اس کے بدلے. جی میم شو ہو گیا. اس کے بدلے انفسہم اپنی جانوں کو. اپنی جانوں کو. یہاں تک کلیئر ہو گیا؟ سب کو نظر آ گیا ہے یہاں پہ؟ کیونکہ جی میرے پاس ڈسپلے نہیں ہو جی رہا ہے میم. ابھی جی اتنا. جی میم میم ہو تو کلیئر ہو گیا. ہو گیا ہمیں آ رہا الحمد. ہے جی میم، ہو رہا چلیں ہے، شو ہو رہا ہے. چلیں ٹھیک. دیٹس گڈ الحمد للہ. اچھا جی آپ سٹارٹ کریں، اس کا اگلے حصے کو بھی کمپلیٹ کریں. ان جو ہے میم یہ حرف مصدر ہے. یکفو میم یہ مضارع ہے، فعل مضارع ہے اور یہ ان کی وجہ سے جو ہے وہ منصوب ہے. اس کا ٹھیک. مادہ ہے کافارا. کافارا یکفرو باب نون سے ہے. ہم اس کا فاعل ہے. گڈ. اور بی جو ہے وہ حرف جر ہے اور آگے ماں پھر موصولہ ہے. اور یہ جو ہے انزلہ آگے جو ہے یہ باب افعال سے ہے اور یہ ماضی کا صیغہ ہے، فعل ماضی کا صیغہ ہے. اور یہ ہاں جی پھر آگے بعد میں یہ اکٹھا جو ہے وہ صلہ بنے گا. لفظ الجلالہ آپ جو نے ہے. اس کا باب بتا دیا؟ باب کیا ہے انزلہ کا؟
नून जा लाम। और बाब? बाब मैम ये बाब इफ़आल से है, अंज़ला युनज़िल। गुड गुड। आगे लफ्जुल जलाला। मैम ये फाइल बन रहा है, हम्म। और जो है वो बगियन जो है वो मफऊल है। बखजन को भी बाद में करते हैं, ठीक है। अभी मुझे ये ठीक बताएं कि है अनज़लल्लाहु ये फेल अपने फाइल के साथ मिलके कौन सा जुमला बना? मैम ये भी जुमला मैम ये उसका पहले तो ये माय मसूला के लिए मैम सिला बना, और सिला फिर अपने मसूल से मिलकर जो है मैम ये जुमला फेलिया बन रहा है। नहीं, बाहर पे जर के लिए कुछ बनेगा ना। बा हरफे जर के लिए मजरूर हो जाएगा मैम, मुतल्लिक मजरूर बन हो जाएगा, फिर जाएगा और जार मजरूर मिलके मुतल्लिक बन जाएंगे मैम। मुतालिक बन जाएगा। मुतालिक यकफरू जो फेल है उसके मुतालिक बन उसके जाएगा। मुतल्लिक बन अब जाएगा। यकफरू फेल का फाइल है, मुतालिक है। बखजन जो है ना, अब यकफरू फेल के लिए कुछ बनेगा। ठीक, मैम जी क्या मैम ये बनेगा? मंसूब है तो ये मफूल बनेगा मैम। मफऊल बनेगा। तो ये मफऊल खमसा में से ना मफऊल लहू इसको कहते हैं, हम फूल कहेंगे, लहू है। क्योंकि इसमें वजह बताई जा रही है कि उन्होंने कुफर क्यों किया। जी तो मैम मफऊल लहू मफूल जो है लहू। ये बन जाएगा यकफरू फेल के लिए। अब यकफरू फेल अपने फाइल, मुतालिक और मफऊल से मिलकर कौन सा जुमला बना? मैम ये जुमला फेलिया। जुमला फेलिया। ये जुमला फेलिया अब अन मस्दरिया की वजह से ना एक मस्दर में कन्वर्ट हो गया। तो इसको हम कहेंगे मसदर कि ये, हाँ, मसदर मअवल की तवील में फिर ये महलन मंसूब हो गया मैम। महलन इसको हम क्या बनाएंगे, क्योंकि इसमें जो है ना ये जम से मुतालिक है, ये जम से मखसूस है। और इसको जी हम मैम मंसूब नहीं कहेंगे क्योंकि ये मुब्तदा मुअख्खर बन रहा है, ठीक है मरफू कह मैम। देंगे फिर। ठीक क्योंकि है मुब्तदा मरफू होता है। और ये वजह। मखसूस बिज़म क्या होता है कि जो मुजम्मत की जा रही है ना, जिस पर मुजम्मत की जा रही है ना, वो ये चीज है जी कि बहुत ही बुरा है। मेन अक्सर असल मकसद जो है ना कि बुरा क्या चीज है, उनका कुफर करना। जी मैम। जो अक्सर जो असल में उनकी मुजम्मत की जा रही है वो इस बात पे की जा रही है कि वो कुफर उन्होंने किया उस पर जो अल्लाह ने नाजिल किया। ठीक है। जी और इसके अलावा इसकी इतने हिस्से की तरकीब ये भी, या तो आप ना, एक तरकीब मैंने आपको बताई थी, जो पिछला हिस्सा था स्लाइड का, उसको हमने बनाया था खबर मुकद्दम और इतने हिस्से को बना दिया था मुब्तदा मुअख्खर। तो ये अब जुमला इसमें बन गया। ठीक है, एक तरकीब ये है। दूसरी तरकीब ये है कि उस फाइल को फाइल ही रहने देंगे, जुमला फेलिया बन जाएगा। वो बेइसा फेल अपने फाइल से मिलके जुमला फेलिया। और ये जो पूरा हिस्सा है ना, यहाँ पे ये जी मखसूस बिज़म उसी तरह लिखेंगे, लेकिन जो ब्रैकेट में मैंने मुब्तदा मुअख्खर लिखा है उसकी जगह बदल लिख दें। यानी जो ठीक है फाइल है ना उसका बदल, कि जो जी फाइल था कि उन्होंने कितना बुरा है जो उन्होंने बेचा अपने नफ्सों को। अब बात क्लियर नहीं है, अपने बेचा उन्होंने अपने नफ्सों को, क्या मतलब, इसकी बात समझ नहीं आ रही। तो असल मकसद ये बात है, असल मकसद ये है कि उन्होंने कुफ्र किया उस बात का जो अल्लाह ने नाजिल किया, जी उस पे मैम। मुजम्मत की जा रही है। तो उस फाइल का आप ये बदल बना देंगी, तो फिर ये जी पूरा मिलके यहाँ तक पूरा हिस्सा जो है ना बदल बन जाएगा, वो फाइल बन जाएगा। क्योंकि जाहिर होता है ठीक बदल अपने मुब्दिल मिन्हू से मिलके, मुब्दिल मिन्हू अपने बदल से मिलके पूरा फाइल बनेगा फिर। तो फिर जी अब ये एक बस जुमला फेलिया बना दें, दैट्स इट। फिर मुब्तदा खबर की उसमें जाने की जरूरत नहीं है। तो ये सिंपल एक, वो भी एक तरकीब है। इसको इतने हिस्से को बदल बना दिया जाए पिछले फाइल का, तो अब ये पूरा फाइल मुकम्मल हुआ और अब बेइस्सा फेल अपने फाइल से मिलकर बन गया जुमला फेलिया, दैट्स इट। या फिर ये तरकीब कर लेंगे, पहले हिस्से को फाइल को आप बना दें खबर मुकद्दम और इस हिस्से को मुब्तदा मुअख्खर। तो फिर इस तरीके से भी कर सकती हैं। जी तो ठीक है। ट्रांसलेशन करें। आई ये कि यकफुरु उन्होंने कुफर किया, बिमा साथ उसके जो अंजला नाजिल किया, अल्लाह अल्लाह ने, बगियन हसद या जिद की वजह से। हम्म। अब देखिए यहाँ पे ये कि वो कुफर करें, एक तो ये कि इसको मजदर के लिहाज से तर्जुमा किया तो इसलिए करें, ये नहीं कि वो ठीक करते हैं या करेंगे। इसमें अब है। जमाना नहीं आएगा क्योंकि अन आ गया ना, तो हाँ हमने हाँ मजदर के लिहाज से ट्रांसलेशन कर लिया, करना है। कुफर करें किसका? उसका जो जी मैम। अल्लाह ने नाजिल किया। ठीक है, इतना ऐसा, ये जो ये फेल और उसका मुतालिक। अब वजह बताई जा रही है कि उन्होंने कुफर क्यों किया, बग़यन। तो वो फिर मैं इधर लेकर आ रही हूँ क्योंकि जब हम उसको जोड़ेंगे ना तो इजी हो जाएगा। सरकशी की वजह से, कि वो कुफर करे सरकशी की वजह से उसका जो अल्लाह ने नाजिल किया। ठीक तो है मैम। मेन असल मजम्मत किस पे की जा रही है? असल जो बिस्सा फेल है उसका ताल्लुक इसके साथ है, इसीलिए इसको कहा जा रहा है मखसूस बिजम, के जम इस हिस्से पे, इतने इस बात पे की जा रही है। ठीक है। ठीक तो है मैम। जजाकल्ला खैर सिस्टर, आपका नाम इकरा है, क्या नाम है आपका?
جی میم اقرا عمر. جزاکاللہ خیر، ماشاءاللہ بہت بہترین کیا آپ نے، اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین جزا دے. آج آپ کی فرسٹ ٹائم تھی، فرسٹ ٹائم آپ نے جی کیا؟ آج کی زیادہ تر سسٹر فرسٹ ٹائم جی میم. کر رہی ہیں آپ آج کے سیشن میں. جی میم میرا او فرسٹ ٹائم ہے. دیٹس گڈ، جزاک اللہ ماشاءاللہ خیر. بہترین. نیکسٹ رول نمبر 32. جی میم السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ بھی فرسٹ ٹائم جوائن کر رہی ہیں یا پہلے کر چکی ہوئی ہیں؟ ٹائم ہے میرا، سیکنڈ ٹائم ہے. جی سیکنڈ سیکنڈ ٹائم. ٹائم ہے. چلے ٹھیک ہے، دیٹس گڈ، ماشاءاللہ. اسٹارٹ کریں. ان یہ حرف ناصبہ مصدریہ. یونزلہ یونز یہ فعل مضارع ہے. نزلہ روٹ. اور یہ باب فعل مضارع میں یہ کیا ہے؟ مرفوع ہے، منصوب ہے، مجزوم ہے؟ یہ منصوب ہے. ان ناصبہ مصدریہ کی وجہ سے منصوب ہے. ٹھیک ہے، منصوب ہے. گڈ. یہ باقی آپ کیا کیا کرتی ہیں؟ باب تفعیل سے باب تفعیل سے ہے یہ یونزلہ. ٹھیک ہو گیا. آگے اور فائل اس کا ہوا. پھر آگے اللہ آپ دیکھیں، کیا تو ظاہر فائل مل جائے آپ کو. ظاہر اللہ آگے آ رہا ہے. اللہ اس میں ذات جو ہے یہ فائل ہے. یہ فائل ہے. ٹھیک ہے، آگے. من فضل ہی من حرف جارہ ہے. فضلی ہی یہ مرکب اضافی ہے. مرکب اضافی اسے حرف جارہ کے ساتھ مجرور ہو گیا. یہ من فضل ہی تو مرکب جاری بن گیا. اور یہ پرفیکٹ، متعلق ہو ویری گیا گڈ. یہ فعل کے لیے. تو یہ جملہ فعلیہ بن گیا. ٹھیک. یہ جملہ فعلیہ ہو کے اب یہ اس کو بدل بھی نا جملہ فعلیہ ہو کے اس کو بدل بنایا. اب یہ تھوڑی سی کمپلیکیٹڈ نا. عموماً اتنا یہ جو حرف، یہ جو فعل ضم آتے ہیں نا، ان کا نارمل سا فائل آ جاتا ہے جو کلیئر حالت رفع میں ہوتا ہے اس طریقے سے، اور مخصوص بھی ضم آ جاتا ہے آگے. اس میں چونکہ اب جملے آ گئے نا آگے، تو تھوڑا سا ایسے وہ کمپلیکیٹڈ ہو گیا، ورنہ عموماً ہوتا نہیں ہے. اور یہ جو بدل بن رہا ہے نا، اب یہ کس کا بن رہا ہے؟ یہ جو پچھلی آیت ہے، جی بتائیں ہاں یہی میں پوچھ رہی اگر کہ کچھ بدل بتانا کس چاہ کا رہی ہے ہیں یہ؟ تو. ہاں، نہیں یہ جو نہیں میں پچھلی یہ آیت پوچھ میں تھا نا، جی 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 یہ جو پچھلی آیت میں ما اس سے موصول تھا نا، کہ جو اللہ نے نازل کیا، جی جی. تو اس کا حال میں بیان کیا جا رہا ہے کہ جو اللہ نے نازل کیا وہ تو فضل تھا، حالانکہ وہ تو فضل اللہ نے نازل کیا ہے. ٹھیک اچھا ہے، کفر وہ اس کا کرتے ہیں جو اللہ نے نازل کیا، جبکہ وہ اصل بات تو اللہ کا، وہ تو فضل ہے. ٹھیک ہے، تو اس سے اس کا بدل کیا جا رہا ہے. یعنی اب انہوں نے کہہ رہے ہیں نا کہ جو انہوں نے کفر کیا، تو اب بات آ رہی ہے کس چیز کا کفر کیا؟ تو اس چیز کا کفر کیا جو اس سلائڈ میں ہے، کہ جو اللہ کا فضل، اصل میں وہ اللہ کا فضل تھا جس کا وہ انکار کرتے تھے. ٹھیک ہے. صحیح. آگے اس کا ترجمہ کریں. ترجمہ کہ نازل کیا، اللہ نے نازل کیا اس کے فضل سے. ہاں، اپنے فضل. اس میں یہ جو ہو ہے، بیسیکلی ہو کی ضمیر جو ہے نا، یہ اللہ لفظ الجلالہ کی طرف ہی جا رہی ہے، جو اللہ نے اپنے فضل سے نازل کیا. ٹھیک ہے، تو جو اللہ نے اپنے، یہاں پہ اپنے سے بھی ہم اس کو لے کے جا سکتے ہیں ضمیر کو، جو اللہ نے اپنے فضل سے نازل کیا. پیچھے جو انزلہ تھا کہ اللہ نے نازل کیا، تو اب اس کے آگے تشریح آ رہی ہے، اس کا بدل آ رہا ہے، کیا نازل کیا. ٹھیک ہے، جی جی. دیٹس گڈ. اب اس کا اگلا حصہ کریں. اب یہ کہ وہ اللہ نے اپنے فضل سے اپنا فضل نازل کیا، کس پر نازل کیا یہ دیکھتے ہیں انشاءاللہ آگے. اللہ یہ حرف جارہ ہے. من ٹھیک. اس موصولہ. یشاء یشاء یہ فعل مضارع. شا یا حمزہ اس کا روٹ ورڈ ہو گیا. اور یہ باب جی جی، سین سے، سمیہ سے. فا سمیہ سے بھی بن سکتا ہے، فا سے بھی ہوتا ہے یہ. اچھا صحیح. یشاؤ، شاء یشاؤ. صحیح. اچھا، آگے فاعل. فائل اس کا ہوا.
हुआ फाइल। आगे मिन। मिन हरफ जारा इबादी ही मुरक्कब इजाफी है, और ये फिर वही मुरक्कब इजाफी होके मिन जारा के लिए मजरूर हो गया, और ये जार मजरूर मिलके मुरक्कब जारी बन गया, और ये मुरक्कब जारी मुतालिक हो गया यशाओ के फेल गुड। ओके। अब तो इतना हिस्सा क्या बना? ये जो मन मौसूला था उसके लिए ये सिला हो गया। अच्छा, ये जुमला फेलिया हो गया, मन मौसूला का सिला बन गया। परफेक्ट। और अब इस मौसूल अपने सिला से मिलकर मिलके ये अला के लिए जो है नहीं, ये इस महा सिल ये मिलके पहले ये तो इसको अला के मजरूर बनाए ना, अला के लिए मजरूर मजरूर बनाए। अब ये जार मजरूर मिलके कुछ बनेगा। अब ये मुतालिक हो जाएगा हम्म। युनजिला के लिए। हाँ, यूनस जिला जो फेल था ना, उसका दूसरा हाँ, मुतालिक, उसका पहला मुतालिक था मिन फضलिही, तो उसका ये पहला मुतालिक था। दूसरा मुतालिक ये है अला मन यशाउ। ठीक है, तो अब इसका तर्जुमा करें। पर जो जो नाजि जो जिस पर। किस पर चाहे। ये जो जिस जो इससे मौसूल होते हैं ना, ये हम अब जुमले की रिक्वायरमेंट के मुताबिक कभी जो लगाएंगे, कभी जिन को, जिन से, इस तरह जो, जिन, जिस, ये अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट हम अपने अल्फाज अब चुनाव करेंगे। ठीक है, और जिस पर। वो चाहे अपने बंदों में से। बिल्कुल ठीक। यानी कि अल्लाह का फजल फिर उन पे होता है जिस पे अल्लाह चाहता है, अपने बंदों में से जिस पर वो चाहता है अपना फजल करता है। ठीक हो गया, माशाल्लाह, बेहतरीन। आपकी भी आपने 2 स्लाइड्स की है ना? जी, ये सेकंड हो गई है मेरी। जी अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक हो गया। नेक्स्ट रोल नंबर 33। रोल नंबर 34। रोल नंबर 35। जी बाजी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? शिरिन। ठीक शिरीन, स्टार्ट करें इंशाल्लाह। जी, फ जो है हर्फ इस्तिनाफ लेंगे बाजी। इस्तिनाफ ले लें या अतफ करके इसको तालीलिया कर रहे हैं कि वजह अब बयान हो रही होगी। अब इसमें बताया जाएगा कि अब जो उन्होंने किया तो उसका क्या आगे होगा उसका। तो और इस्तिनाफ कर लें तो भी चल सकता है। ओके। आगे आ जाए। बा। हाँ। हम्म। बाऊ जो है फेले माजी है, इसका हम्म। रूट लेटर है बा, वाव, हमजा। बा हुम या फाइल। हमजा। बा या हमजा। बा या हमजा। हुम हम्म। फाइल है, हम्म। और और ये बाब बाबे नून नून, से है। बाबे नून से है। गुड। आगे। बी गौदबिन, ये जो है हरफे जार है बी, हम्म। और गौदबिन जो है मजरूर है, मुरक्कब जारी होके ये मौसूफ बनेगा। ठीक हो गया। अला हरफे जार है और गदबिन मजरूर है, ये हम्म। मुरक्कब जारी होके सिफत बनेगी ठीक। गदबिन की। गादबीन की। तो अभी मैं पहले इसको मुतालिक बनाती हूँ और फिर ये आला हरफ जार जार मजरूर होकर ये सिफत बन जाएगा। ये जो पहला गादबीन अव्वल यानी कि पहला वाला जो गादबीन है इसका, कि इस गजब के आगे सिफत हो रही है कि वो ऐसा गजब है कि उसके ऊपर एक और गजब है। तो क्योंकि नकीरा इसम के बाद जब कोई जार मजरूर आ जाए तो ज्यादातर वो उसकी सिफत बनती है, तो ये इसकी सिफत है, तो फिर ये मिलके पूरा मुतालिक हो जाएगा। ठीक हो गया। ये पूरा कौन सा जुमला बना? ये जुमला फेलिया बनेगा। ठीक हो गया। ट्रांसलेशन। अ, तो वो कमाए गदब पर गदब, गजब पे गजब। ठीक, सो वो कमाए गजब पर गजब, इसलिए ये उसकी सिफत है ना कि वो ऐसा गजब है कि उसके ऊपर भी एक और गजब है, मतलब इतना उन पे गजब ढाया जाएगा, और वो ऐसा काम उन्होंने खुद ही कमाया है। ठीक, अगला हिस्सा। अ, वाव हरफे इस्तिनाफ होगा कि अतफ होगा बाजी? अतफ, या पिछले जुमले पे अतफ हो जाएगा। ओके। वाव हरफे अतफ, ली हरफे जारा, काफरीन ठीक। इस्मुल फाइल जमा सालिम, हम्म। काफ फा रॉ इसके रूट लेटर है, बाब नून से है, ये मजरूर हो जाएगा।
اور परफेक्ट जार मजरूर मिलके मुरक्कब जारी होकर ये कायम मुकाम खबर मुकद्दम बनेगा। परफेक्ट ओके। अजाबुन मुहीन, ये अजाबुन मौसूफ है, मुहीन सिफत होके मुरक्कब तौसीफी बनेगा। मुहीन के बारे में बताएं कि ये क्या, जिसमें आपने काफिरीन का बताया इस्मुल फाइल वगैरह सब कुछ, इसके बारे में थोड़ा बताएं। मुहीन मुहीन ये जो है ये इस्मुल फाइल है, ठीक बाबे बाबे इफाल से है बाकी है। परफेक्ट, और ये सिफत बन जाएगी। अब मौसूफ सिफत मिलके मुरक्कब तौसीफी ये क्या बनेगा? जी जी। ये मुब्तदा मौखिर, हम्म अब ये पूरा एंड पे कौन सा जुमला बना? जुमला इस्मिया। ट्रांसलेशन। और हाँ, और काफिरों के लिए अजाब रुसवाई वाला। इसमें थोड़ा सा जोर डालें क्योंकि खबर मुकद्दम हुई है, कोई तो वजह है ना। ओके ओके। और काफिरों ही के लिए हम्म अजाब रुसवाई वाला। रुसवाई वाला या जलील करने वाला, रुसवा कुन अजाब है। ठीक हो गया। दैट्स गुड, माशाल्लाह, बेहतरीन, बहुत अच्छा किया आपने सिस्टर शिरीन, माशाल्लाह। आपका फर्स्ट टाइम है आज? जी बाजी फर्स्ट टाइम है, और 3 मंथ से आपको फॉलो कर रही हूँ यूट्यूब पे। माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको बेहतरीन जज़ात फरमाए, माशाल्लाह, बहुत अच्छा किया आपने। आमीन अगली आमीन। आयत नंबर 91 को भी हम डिवाइड करते हैं इंशाल्लाह। तो रोल नंबर 36 सिस्टर सायरा खान। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, स्टार्ट करें। वाओ अतफ होगा यहाँ पे। वाओ को आप दोनों तरह से वैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। जी तो जी। इस्तेनाफ कर लें, एक नई बात शुरू हो रही है तो वो जरा इजी हो जाएगा, वरना पीछे से पिछली आयत से फिर इसको जोड़ना पड़ेगा। जी इज़ा पे आ जाए। इज़ा ये ज़र्फिया शर्तिया है, यहाँ पे शर्तिया बन रहा है गैर बिल्कुल जाजिमा। ठीक। जी। कीला ये फेले माजी मजहूल है, काफ वाव लाम मादा है, बिल्कुल बाबे ठीक। नून से आता है काला यकूलू। परफेक्ट। और आगे इसका लाहौर हुआ नाइबुल फाइल होएगा। क्या होगा? हुआ नाइबुल फाइल अभी हम ढूंढते हैं इसमें, अभी नहीं, अभी देखते हैं इंशाल्लाह। लाहुम क्या है? लहुम ये मुताल्लिक हो जाएगा, हाँ, जार मजरूर हो के मुतालिक बनेगा। जार मजरूर हो के मुताल्लिक। जी। आगे आमिनू। आमीनू ये फेले अम्र है, बाबे ठीक। इफाल से हमजा मीम नून मादा, और हुम इसका फाइल है। फिल अमर है, हुम फाइल हो सकता है। अच्छा अंतुम, सॉरी अंतुम। अंतुम हाजिर के सीगे हमेशा होंगे इसमें, ठीक है। जी। आगे बीमा। बीमा बा हरफे जर है, मा मौसूला है, और ये अनजला फेले माजी, नून जा लाम मादा, अनजला युनजिलु, और इस्मुल जलाला फाइल हो जाएगा। तो ये बाब इफाल हुआ और अल्लाहु लफ्ज़ जल्ला फाइल, ये पूरा जी। जुमला फेलिया होकर सिला बन जाएगा। आगे सिला इसम मौसूल अपने सिला से मिलके क्या बनेगा? मुताल्लिक हो जाएगा आमीनू की। नहीं, पहले इसको मजरूर करें, जी फिर मजरूर हो, के। मजरूर होगा बाहर पे जर के लिए, फिर हम्म ये जार मजरूर इसके आमीनू के मुताल्लिक हो जाएंगे। हाँ, ये मुतालिक हो जाएगा आमिनू फेल के लिए, और फिर जो अब आमिनू फेल अपने फाइल और मुतालिक से मिलके कौन सा जुमला बना? जुमला फेलिया। जुमला फेलिया। नाइब अब ये जुमला फेलिया जो है ना, इसको हम नाइब फाइल बनाएंगे, क्योंकि नाइब। अमूमन जो जैसे काला हो अगर, ठीक है, जी काला उसने कहा, तो जो कहा जा रहा होता है वो क्या होता है? मफूल बनता है। और बेसिकली मफूल ये जो बनते हैं। नाइब फाइल होता है ये मफूल ही होता है। तो अब इस वक्त अच्छा। ये मफूल ही नाइब फाइल बनेगा फिर, जी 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 ठीक है, जो कहा जाएगा तो वो वही नाइब फाइल बनेगा फिर। तो जी। अब इसका अब इतना हिस्सा जो है ये पूरा कौन सा जुमला बना एंड पे पूरा? ये फेलु शर्त हो जाएगा। हाँ, जुमला जुमला फेलिया होके शर्त बनेगा, यानी जुमला फेलिया के अंदर फेलिया शर्त है। होकर शर्त हो जाएगा जी। ठीक, ट्रांसलेशन। और जब उनसे हम्म कहा जाता है ईमान लाओ उस पर जो अल्लाह ने नाजिल किया। हम्म बिल्कुल।
اور جب کہا جاتا ہے انہیں کہ تم سب ایمان لاؤ اس پر جو اللہ نے نازل کیا، اب اس کا جواب و شرط آئے گا تو پھر وہ کیا کرتے ہیں، تو اگلا حصہ کریں۔ کالو، یہ بھی فعل ماضی ہے، کاف واو لام مادہ ہے باب نون سے، اور ہم اس کا فاعل، گڈ۔ ٹیچر ایک اور سوال پوچھ سکتی ہوں؟ جی جی ٹیچر آپ نے بتایا نا کہ قیلا جو فعل ہے وہ مفعول، آپ کیا بتا رہی تھی اس میں قیلا فعل جو ہے مفعول کا کام دے گا؟ جو عموماً جیسے اب یہ جو قالو ہے نا، پہلے میں آپ کو یہاں سے سمجھاتی ہوں، قالو انہوں نے کہا، ٹھیک ہے۔ اب جو کہا جائے گا نا وہ پورا کوئی نہ کوئی جملہ ہوگا، جو کہا جائے گا وہ مفعول بنے گا۔ تو مجہول میں کیا ہوتا ہے کہ جو مفعول ہوتا ہے نا وہی نائب الفاعل بنتا ہوتا ہے۔ جب اچھا، اگر ہاں جب یہ فعل وہ مجہول ہوگا تو بات جو اس کا مفعول بن رہا ہوتا ہے اسی کو نائب فاعل بنایا جاتا ہے۔ تو اب پچھلے جملے میں کیا تھا کہ اس میں جو نائب الفاعل بنا وہ وہی حصہ تھا جو کہا جا رہا تھا، کہ کہا جاتا ہے، کیا کہا جاتا ہے وہ نائب الفاعل بن جائے گا۔ جی اچھا، مطلب قیلا فعل تھا، اس کے بعد جو پورا جملہ بنا وہ اس کا مفعول بن کر نائب الفاعل ہو گیا۔ ہاں بس اس کو نائب الفاعل آپ کہیں گی، وہ اس کو پھر اب وہ اس وقت مفعول نہیں ہے، وہ نائب الفاعل ہے، بیسیکلی وہ مفعول ہی نائب الفاعل بنتا ہے۔ ٹھیک، پھر یہ جملہ فعل اس میں اپنے تو یہ ہے نا نائب کہ الفاعل کی، انہوں نے کہا، تو اس میں ہے کہ کہا جاتا ہے یا کہا جائے گا، تو جو کہا جائے گا یہ جو کہا جاتا ہے وہ کیا بن جائے گا، نائب الفاعل۔ ٹھیک ہے، تو اس میں مفعول کی ضرورت نہیں ہوگی اس میں۔ مفعول کی ضرورت، ہاں اگر کوئی متعدی در متعدی ہے تو پھر آگے جو پھر اس کے بعد جو مفعول ثانی ہوتا ہے نا پھر وہ مفعول بن جاتا ہے، لیکن مفعول اول جو ہوگا نا وہ نائب فاعل بنے گا۔ ٹھیک، جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ خیر، ٹھیک ہے جی۔ جا کے جی سسٹر اس کو کیری آن کریں۔ نؤمنو، نؤمنو یہ فعل مضارع ہے، حمزہ میم نون مادہ، نحنو فاعل، اور باب افعال سے۔ ہاں گڈ۔ آپ کو نحنو فاعل کا کیسے پتا چلا؟ یہ مضارع کی علامت نون ہے نا، اس نون سے۔ سے پتا چلا، پرفیکٹ۔ آگے بیما، بیما با حرف جر ہے، ما موصولہ ہے، گڈ۔ آگے انزلہ یہ فعل ماضی مجہول ہے، ہوں نون زا لام مادہ، ہوں کس باب سے؟ باب افعال سے۔ باب افعال سے۔ کیسے پتا چلا باب افعال کا یہ ہے؟ یہ شروع میں حمزہ ہے اس کی وجہ سے۔ ویری گڈ۔ اگر یہ نوزیلا ہوتا نا، نوزیلا، تو پھر جی ہم کہتے کہ یہ باب دعات سے ہے، نزلہ ینزلو، پھر جی باب دعات، لیکن یہ جو شروع میں حمزہ آ گیا انزلہ بن گیا تو یہ باب افعال ہو گیا۔ پھر اب تو اب اس کا نائب الفاعل اب اس کے اندر ہی ہوا، کیونکہ ہمیں اب باہر اگلا جو حصہ نظر آ رہا ہے وہ ایک مرکب جاری ہے، اور آپ کو پتہ ہے مرکب جاری متعلق بنتا ہے، تو نائب الفاعل کیا ہوگا پھر؟ تو اس کا ہوا ضمیر جو مستتر ہے وہ نائب الفاعل بن جائے گی۔ پرفیکٹ۔ آگے علینا، علی حرف جر، نا ضمیر مجرور متصل، یہ جار مجرور مل کر متعلق ہو جائیں گے انزلہ کے۔ اب اتنا حصہ کون سا جملہ بنا؟ یہ جملہ فعلیہ، ہو کے کیا بنے گا؟ یہ ما موصولہ کا صلہ بن جائے گا، پرفیکٹ۔ موصول اپنے صلہ سے مل کر مجرور ہو جائے گا با حرف جر کے لیے، پرفیکٹ، اور پھر جار مجرور مل کے نو مینو کے متعلق ہو جائے گا۔ نؤمنو فعل کے متعلق ہو جائے گا، اور پھر نؤمنو فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر کون سا جملہ بنا؟ جملہ فعلیہ ہو کے یہ کالا کا مفعول بن جائے گا، مقولہ۔ اب یہ مفعول بن جائے گا۔ اب یہ مقولہ کہ جو انہوں نے کہا، اب اگر یہاں پہ ہی اگر قیلا فعل آ جائے، اگر ٹھیک ہے مجہول ہو جائے، تو ہم جی اسی مفعول کو نائب الفاعل پھر بنا دیں گے، جی اس جی، طرح ہو جائے گا۔ تو جزاک اینڈ پہ اللہ اب یہ خیر۔ کون سا جملہ بنا؟ یہ جملہ فعلیہ جملہ فعلیہ ہو کے یہ جواب الشرط ہو گیا۔ جواب الشرط ہو گیا جی۔ یہ ٹرانسلیشن، اگر کسی اور کا بھی مائک انمیوٹ ہے تو پلیز چیک کر لیں۔ جی ٹرانسلیشن کریں آپ۔ وہ کہتے ہیں ہم ایمان کہتے لائیں نہیں ہے گے، تو انہوں نے کہا، ماضی ہے نا، تو انہوں اچھا نے جی کہا۔ جی ہے، انہوں نے کہا ہم ایمان لائیں گے اس پر جو
उतारा गया हम पर। हम ईमान लाते हैं या लाएंगे कि बेहतर ये है कि लाते हैं। तो उन्होंने कहा कि हम ईमान लाते हैं उस पर जो नाजिल किया गया हम पर, यानी वो ये कहते हैं कि बस हम उस पे ईमान लाते हैं जो हम पर नाजिल किया गया। तो आपकी भी 2 स्लाइड्स अल्हम्दुलिल्लाह हो गई हैं। सिस्टर सायरा नाम है ना आपका, रोल नंबर 36। फर्स्ट टाइम किया है मैंने पार्टिसिपेट, बहुत माशाल्लाह अच्छा लगा माशाल्लाह, आपके साथ करके। बहुत अच्छा किया, माशाल्लाह माशाल्लाह, बेहतरीन। अल्लाह ताला बहुत जज़ाकल्लाह बरकत खैर। अता फरमाए आप सबके सीखने में, सिखाने में, मेरे सीखने सिखाने में इंशाअल्लाह ताला। तो टीचर एक सवाल नेक्स्ट। करूं, जी एक सवाल पूछूं। जी जी। टीचर जो इज़ा क़ीला के लिए हमने उसको जब इज़ा क़ीला आया तो उसके लिए हमने नाइबुल फाइल पूरा जुमला बना के फिर हमने नाइबुल फाइल बनाना है उसको, फिर आगे शर्त बन जाएगा। फिर जवाब शर्त के अंदर भी हम पूरा एनालाइज करके फिर पूरे जुमले को जवाब शर्त बनाएंगे। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, पूरा जुमला शर्त था और फिर पूरा जुमला आगे एंड पे पूरा जुमला बना ना, पूरा कंज्यूम करके एंड पे जो जुमला बना उसको फिर जवाब शर्त के। फिर जब ऐसे हुआ तो उन्होंने ये कहा कि जब बात हुई थी कि जब उन्हें कहा जाता है कि तुम सब ईमान लाओ उस पर जो अल्लाह ने नाजिल किया, इतना हिस्सा शर्त हो गया। तो उन्होंने कहा कि हम ईमान लाते हैं उस पर जो नाजिल किया गया हम पर, तो ये जवाब शर्त हो गया फिर। ठीक है, ठीक हो गया। जज़ाकल्लाह खैर। जी जी। आमीन। जी नेक्स्ट रोल नंबर 37 सिस्टर रुबीना। जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उसके बाद सिस्टर जी नवीदा, आप रेडी रहिएगा इंशाल्लाह, रोल नंबर 38। जी सिस्टर रुबीना आप स्टार्ट करें, आप भी इंशाल्लाह फर्स्ट टाइम कर रही हैं जी आज। जी जी। अच्छा इंशाल्लाह। वाह जो है हर्फ भी है और ये हालिया भी है। वाह परफेक्ट, हालिया, वाह हालिया हो गया, और ठीक। यकफुरुना फेल ब फाइल है, और इसका जो फाइल है इसी में और ये वाव कौन जो सा फेल है होगा, ना, माजी मुदारे अमर? ये जो मुदारी है, फेल मुजारे, वेरी गुड। और इसका फाइल इसी में ही है, होम। हुम कैसे पता चला कि हुम फाइल है? इसके वाव की वजह से ना, वेरी गुड, ये जो वाव यकफुरुना है में वाव। जी और शुरू की या से पता चला कि गायब का सीगा यानी हुम होगा, वरना अगर ता होता जी, तो गायब पीछे वो फिर अंतुम होता फिर तो। अंतुम बन जाता, क्योंकि वाव तो उस वक्त भी जी जी मौजूद होना था, लेकिन इस या और ता से फिर हम हाजिर और गायब का अंदाजा जी लगाते हैं। अब जी, इसके रूट जाकिला। लेटर्स और बा बता दें। काफ फा रा, काफरा इसका रूट वर्ड है, और काफरा यकफुर जो बाबे नून से। वेरी गुड, और हुम फाइल आप बता चुकी हैं, आगे बीमा। बीमा, ये जो बा है, बी हरफ जर है, और ठीक। माँ इसम मौसूल, माँ मौसूला है, ठीक और फिर वरा आहू में वरा जर्फ है, और ठीक। उसके वरा जर्फ बन रहा है, और जर्फ के साथ ये मुदाफ भी बन रहा है ना, जी जी बिल्कुल, क्योंकि जर्फ मुदाफ भी मुदाफ है, और बनकर फिर आते हैं। हु जो है, जी हु मुदाफ इलैहि है साथ उसके, और ये जर्फ मुदाफ इलैहि मिलके ये सिलतुल मौसूल बन रहा है माँ मौसूला के लिए। परफेक्ट, ये पूरा मुरक्कब इजाफी होके सिलतुल मौसूल, और इससे मौसूल जी अपने सिला से मिलकर। जी, इससे मौसूल अपने सिला से मिलकर ये जो ना शुभ जुमला बन रहा है। पहले हरफ जार के लिए कुछ बनाएं। अच्छा, हरफ जर के लिए मजरूर बना ना, ये मजरूर, मजरूर हो अब ये जाएगा फिर। हाँ, जी अब ये नहीं, इतना हिस्सा जो है ना पूरा मजरूर है, तो अब हम इस वक्त इस मौसूल जो ये जो इस मौसूल माँ है, पहले भी काफी बार ये सिचुएशन जो आई है, तो वो सब भी अपने तौर पे जवाब दें जो मैं अभी पूछने लगी हूँ कि इस मौसूल की इस वक्त एराबी हालत क्या है, क्योंकि ये मजरूर बन मैंने खुद ही बोल दिया, क्या इसकी एराबी ये हालत क्या मजरूर है, होगी? इसकी मजरूर ना है, इराबी ये हालत जो है ना, ये बी हरफ जर की वजह से मजरूर है। मजरूर हो गई है। गुड। अब ये जार मजरूर होके अब क्या बनेगा यकफुरूना के लिए? जी, ये जो है ना मुतल्लिक बनेगा ना। मुतालिक बन जाएगा, परफेक्ट। हाँ जी, मुतल्लिक। और एंड पे जी कौन सा जुमला बना? और एंड पे जुमला जो है ना, ये चूंकि मैंने इसको वाव हालिया कंसिडर किया था ना शुरू हम्म में, वाव को, हम्म तो ये जुमला जो है वैसे तो है फेलिया, लेकिन ये हाल है ना उसका, हाँ, जुमला फेलिया हाल, या जो हाल कह लें, जुमला फेलिया हालिया हाल। बनेगा। ये इस तो वक्त पूरा पीछे से जुमला हम लोग फेलिया, पढ़ फिर के आ रहे थे मुहल्लन। कालू वाला। जी, मुहल्लन जो है ना मुहल्लन ये होगा
منسوب ہوتا ہے جملہ حالیہ جو ہوتا ہے. منسوب ہو جائے گا. پرفیکٹ, منسوب جی ہو جائے گا. تو یہ حال جو ہے نا, یہ جو حال بن رہا ہے, یہ پچھلے حصے میں جو یہاں پہ بھی ما انزلہ, جو انہوں نے نازل کیا گیا, تو جو نازل کیا جی گیا اسی کا حال بیان ہو رہا ہے کہ وہ جو نازل کیا, حالانکہ وہ کفر کرتے تھے. اس کا جو آگے اس کا ترجمہ کرنے پہ دیکھتے ہیں انشاءاللہ. میں بناتی ہوں میں اس کا. اچھا ٹھیک ہے. وہ جو قالو پیچھے ہم نے پڑھا تھا نا, اس ہاں میں ہاں, جو اس ضمیر میں جو ہم ہے ہم, اس کا یہ حال بن رہا ہے ہاں سارا. وہ ذوالحال بنے اس گا کا کہ یہ انہوں حال نے بن رہا ہے, کہا. وہ یکفرون بما وراءہ, اور وہ پرفیکٹ, کفر قالو فعل کا. کرتے ہیں ساتھ اس کے جو یا نازل کیا گیا وراء ہو, اس سے پہلے. ہاں ہاں, وراء پہلے ہی کا ترجمہ کریں گے نا پھر. کس چیز کا کہہ رہی ہیں؟ یہ وراء کا ترجمہ. آپ اس کو یہاں سے شروع کریں نا کہ حالانکہ. حالانکہ بس, ہاں, آگے حالانکہ کریں. وہ کفر کرتے ہیں جو ان کی طرف اتارا گیا تھا, یعنی ان کے ہاں, جو حالانکہ وہ کفر کیا گیا ہے اس کا جو اس کے علاوہ ہے, یعنی کہ جو بھی ان یہ پہ اس کے نازل کیا علاوہ گیا, ہے. جو اس کے علاوہ جو بھی ہے اس کا وہ انکار کرتے ہیں. تو یہ پیچھے جو قالو فعل تھا, اس میں جو ہم فاعل ہے, ان کا وہ جی ذوالحال ہے بیسیکلی, کہ جب انہوں نے یہ کہا حالانکہ وہ کفر اس چیز کا کرتے ہیں. جی ٹھیک ہو گیا. تو ابھی اس کا جو اگلا حصہ ہے اس کو کریں انشاءاللہ. جی. یہ بھی واو حالیہ ہے, اور یہ ہوا ہے, یہ مرفوع ضمیر یہاں مبتدا بنے گی. ٹھیک. اور الحقو, یہ الحقو بھی, حالانکہ یہ جو ہے خبر بن رہا ہے, لیکن جو الف لام تو آیا ہے اس کے ساتھ, لیکن یہ مرفوع خبر بن رہی ہے, معرفہ اصل حق کے معرفہ, سینس میں. جی. اور اس کے معرفہ ہونے اور کی جو کوئی وجہ ہوگی, وہ آگے انشاءاللہ ابھی آپ کریں گی تو جی انشاءاللہ پتہ چل جائے گا. جی. فی الحال اس کو خبر بناتے ہیں آگے. مصدقاً. یہ مصدقاً جو ہے یہ اسم الفاعل ہے, صدقہ یصدق تصدیقاً سے, اور اس کو جو ہے نا یہ بھی حال بن رہا ہے نا اس کا. یہ اسم الفاعل ہے تو کون سے باب سے ہے؟ یہ جو ہے نا باب اس سے ہے, تفعیل سے. تفعیل, ویری گڈ. اور یہ آپ نے بتایا صدقہ کہ حال بن رہا یصدق. ہے, کس کا حال بن رہا ہے؟ جی, یہ اس جو وہو الحق مصدقاً, ویری کہ گڈ. جو ان کے بارے سے الحق کو اب کتاب پتہ نازل چلا کہ کی گئی کیونکہ تھی. ذوالحال جو ہوتے ہیں نا, عموماً یہ ذوالحال معرفہ ہوتے ہیں, اس وجہ سے یہ جی جی معرفہ ہے, کیونکہ یہ ذوالحال صحیح. بن رہا ہے, اور حال نکرہ ہوتا ہے, منصوب ہوتا ہے. تو یہ حال اس کا بن رہا ہے کہ یہ الحق کے آگے حال بیان ہو رہا ہے کہ وہ کیسا حق ہے. آگے لیما. اس کا ریزن ہے الحق کے معرفہ ہونے کا. ٹھیک. اچھا, لیما میں لی جو حرف جارہ ہے, لام جارہ, ما موصولہ ہو گیا, اور معہو میں ما یہ مضاف, اور ہم مجرور ضمیر ہے, یہ مضاف الیہ. اور اس یہ کے پورا بعد مرکب اضافی ہو کے, جی مرکب اضافی ہو کے یہ ما وہ بنے گا. آواز تھوڑی آپ کی سلو ہو گئی ہے. پتہ نہیں, یہاں پہ نا سگنل کا بھی شاید کچھ مجھے ایشو ہو رہا ہے تھوڑا سا. شروع میں ٹھیک اچھا, تھی. اب آئی آواز اچھا, تو. جی ما بولے. موصولہ ہو گیا, ما موصول ہو گیا, اور اس سے پہلے لام جارہ ہے, لام جارہ کی وجہ سے پھر یہ مجرور ہو گیا. ٹھیک. اور ظرف, اور یہ جو اس کا مضاف الیہ مجرور اس کے ساتھ مل کر, تو یہ بھی خبر ہی بنے گا پھر یہ ابھی یہ جار ذوالحال مجرور کے کو آپ نا متعلق بنائیں گی, تو کس کا متعلق بنائیں گی؟ ان کا جار مجرور متعلق عموماً, اسی جی جی جار اپنے مجرور جو ہے خبر نا سے عموماً متعلق ہی 8 ہوتا چیزوں ہے, کے متعلق بنتے ہیں, 8 چیز سے چیزوں کے. متعلق. اسم الفاعل کے جو ہے اسم اس کے الفاعل, متعلق بھی ہوتا ہے. جی جی, اسم ہاں, تو الفاعل کے اسم متعلق. الفاعل ان 8 میں سے ایک ہے, تو اس کو جس مصدقاً کا متعلق بنا دیا جائے گا. جی تو ویسے اگر جی ترتیب دیکھی جائے تو پھر یہ ہوگا کہ مصدقاً اپنے متعلق سے مل کر بھی پورا حال بنتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس طرح بھی ترکیب کی جا سکتی ہے. مین وہی ہے کہ یہ متعلق ہے, یہ ہے مصدقاً کے. اور اب یہ اینڈ پہ کون سا جملہ بنا؟ تو یہ جو جملہ ہے پورا اسمیہ. اسمیہ. اس کے اندر بھی جملہ اسمیہ ہو کے یہ بھی حال بن رہا ہے. تو اب دیکھیں ایک حال بن رہا ہے جو نارمل کلیئر حالت نصب میں نکرہ ہے, منصوب ہے, وہ ایک حال. دوسرا حال جو پورا جملہ اسمیہ ہو کے حال. تو اب اس کا ترجمہ کریں.
अच्छा, यहीं से तर्जुमा शुरू हुआ यकफुरूना से। वाह हुआ से, वाह हुवल हक। अच्छा, और हालांकि वो हक है और तस्दीक करता है करने वाला वास्ते उसके जो उनके पास है, यानी हाँ, उसकी तस्दीक करने वाला है हक जो उनके पास जो जो तालीम है उनके वो जो पास है। जी जी ठीक। हाँ, जबकि वो हक है। अब हक का आगे हाल बयान हो रहा है कि वो ऐसा हक है जो तस्दीक करता है। अब तस्दीक किस चीज की करता है तो उसका मुतालिक आ जाएगा कि वो तस्दीक इस चीज की जी करता है कि उसकी तस्दीक जो उनके पास है। अब ये पास पूरा है जुमला किसका हाल बन रहा है? जो पीछे वरा आहू था ना, जो उसके जी अलावा है, जिसका वो कुफर करते थे कि वो यकफुरूना, जी कि वो कुफर करते थे, जी उसका जो उनके अलावा, जो उसके अलावा था। तो जो उसके अलावा था ना, उसका हाल हो रहा है कि हालांकि वो जो जिसको उसका भी वो कुफर अलावा कह रहे हैं वही तो हक है। तो जी ये उसका हाल, उसका उस चीज का हाल बन जाएगा फिर। सही। ठीक हो गया, माशाल्लाह, बेहतरीन। आपने एक अच्छा, स्लाइड की अभी कि दो की है? मैंने ये अभी वयकफुरूना फर्स्ट ही किया बिमा है। वराअहुम और वहुवल हक्कु मुसद्दिक़न लिमा मअहुम। अच्छा, दो हो गई हैं फिर आपकी। ठीक हो गया, दैट्स गुड, माशाल्लाह। अब अगली दो जो है ना वो सिस्टर नवीदा इंशाल्लाह करेंगी। बहुत अच्छा, बहुत बेहतरीन किया, माशाल्लाह, बेहतरीन आपने। मैं बहुत ज्यादा ऑक्यूपाइड थी तो मैं इतनी अच्छा पढ़ नहीं सकी, बस टूटा फूटा मैंने आज कर दिया। नहीं, फिर भी बहुत तो अच्छा किया, माशाल्लाह, बेहतरीन। हर चीज आपने बहुत अच्छी तरह एक्सप्लेन किया, माशाल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। जी, सिस्टर ये नवीदा है सवाल अवेलेबल? पूछूं क्या? जी एक सवाल था, वो जी जो जी। आपने यकफुरुना से पहले जो वाव आया था उसको हालिया बनाए थे, तो वो फेले मुजारे से पहले वाव हालिया है, कैसे पता चलेगा? यानी कि उसका कैसे पता चलेगा कि ये हाल बयान हो रहा है जी जी जब जी फुरूना से पहले? क्योंकि जुमला फेलिया या जुमला इस्मिया में ना अमूमन वाव हालिया आ सकता है। ज्यादा तो जुमला इस्मिया में वैसे आता है, जी जुमला जी इस्मिया में आता है। और जुमला फेलिया में भी आ सकता है, और मेन होगा कि उसकी जो जमीर होगी। जी। अब जमीर देखें, यकफुरूना में भी हुम फाइल है, और पीछे जो कालू जो जुलहाल बन रहा है उसमें भी हुम फाइल है। तो जी इस तरह से मुताबिकत चल रही है, तो फिर इस तरह से थोड़ा बहुत जो है ना वो अंदाजा हो जाता है फिर, जी जी जी। इस वजह से। अस्सलाम वालेकुम। अगर आप इसको थोड़ा सा हाल, इसको ये तर्जुमे जी, से थोड़ा सा हमें ट्रांसलेशन से भी आइडिया हो जाता है ना कि ये हाल ट्रांसलेशन बन से रहा है भी, या क्योंकि अगर आप इसको ना और करके तर्जमा करें तो फिर आप देखें बनेगा कि जो पीछे था ना कि तो उन्होंने कहा कि हम ईमान लाते हैं उस पर जो नाजिल किया गया हम पर, और वो कुफर करते हैं जो उसके अलावा है। अगर आप इसको अतफ बनाते हैं, ठीक है, बिलफर्ज आप इसको ना अतफ बनाती हैं, तो फिर ये कालू का अतफ नहीं बनेगा, नुमिनु का बनेगा, क्योंकि कालू का फिर वो पूरा मफऊल बनेगा। अगर आप अतफ बनाना चाहें तो नुमिनु फेल के हम ईमान लाते हैं, तो हम ईमान लाते हैं यहाँ पे तो नहनु फाइल है, तो आगे फिर यकफुरूना में हम फाइल हो गया। कि उन्होंने कहा कि हम ईमान लाते हैं जो हम पे नाजिल किया गया, और हम कुफर करते हैं जो उसके अलावा है। तो फिर होना चाहिए था और हम कुफर करते हैं, फिर होना चाहिए था नकफुरू नकफुरू, फिर ये होता ना नकफुरू। फिर हम इसको अतफ करते हैं नुमिनु फेल के ऊपर, कि हम ईमान लाते हैं इस हिस्से पर और हम कुफर करते हैं इस चीज का। और फिर ये पूरा मातूफ और मातूफ इलाही मिलकर फिर कालू का मफूल बन जाता। ठीक है। लेकिन अब चूंकि यहाँ पे अब हूं फाइल है, पीछे नाहनु फाइल है, तो इनका कोई अतफ बन नहीं रहा, जुड़ नहीं रहा, तो इसको हाल फिर बना दिया जाएगा कि ये, हालांकि हाल ये है कि वो कहते तो ये है कि हम ईमान लाते हैं, लेकिन उनका हाल ये है कि वो कुफर करते हैं, ईमान नहीं लाते, वो कुफर ही करते हैं, तो हाल फिर बयान हो रहा है। इस तरीके से थोड़ा सा ना अंदाजा फिर हो जाता है। फाइल वगैरह से भी मैचिंग करनी पड़ेगी ना। जी जी ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम। सलाम। जी शाइमा वालेकुम बोल सलाम। रही हूँ। शाइमा फिर से बोल रही हूँ बता बड़े पाएंगे अच्छे आप कहाँ से। घूमे आजकल? बस मेरी क्लासें फिर मुझे एकदम आज ख्याल आया, मैंने कोई मैं तो इधर भी जाना था। क्या हाल सही चाल है? सही। ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। मारिफा के बाद जो वाव आ जाता है ना, मारिफा के बाद तो फिर वो उस मारिफा का जो कनेक्टर है फिर उसको वाव हालिया के तौर पे लेते हैं मारिफा के बाद ना। तो जी जी, उसको फिर सुधार बना के, दूसरा, लेकिन यहाँ जी पीछे दूसरा जुमला ये है ना। था कि जी जो पिछला जुमला जो था ना, मैं उसी पे आई हूँ। तो वो जो खबर बन रही है ना जुलहाल, हाल जो आपने बनाया इस्मुल फाइल, उसमें उसका फिर अब अगर स्लाइड पीछे हो तो मैं बताऊं कि होम उसको हाल सीगा इस्मुल फाइल अपने फाइल हाल इसकी और बात कर रही हैं मुतालिक से मुसन्निफा?
جی پچھلے والے جملے کی نا، جس میں یہ دیکھیے مصدقن کی نا، یہ پورا نہیں آ رہا میرے سامنے جی. سیگا اسم الفاعل اپنے ہم فاعل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر پھر یہ جو ذوالحال کی جو ہے نا، ذوالحال کا حال بنے گا، اور پھر جو ذوالحال اپنے حال سے مل کر یہ پھر خبر بنے گا ٹوٹل. پھر مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ. تو وہ حالیہ تو ظاہر اگر اس کا پھر اعرابی طور پہ جو ہے یہ جملہ منصوب ہوگا. اب یہ جملہ اس میں یہ جو هو الحق مصدقا اس کی بات آ رہی ہے نا؟ جی اسی کی بات کر رہی ہوں، کیونکہ جی الحق گرامر والے نا ٹوٹل اس کو پھر پورا فنش کرتے ہیں. ذوالحال کو اپنے خبر بنا لیا، ذوالحال یہ نا خبر نہ بنائیے نا، آپ اس کو ذوالحال بنائیے، اور مصدقن جو ہے یہ اسم ذوالحال صیغہ. لکھا ہوا ہے میں نے، آپ چیک کریں سلائڈ پہ آپ کو نظر آئے گا، خبر کے اوپر ذوالحال لکھا ہوا ہے. میں یہ کہہ رہی ہوں ابھی اس کو خبر نہ بنائیے، اسے صرف ذوالحال رکھیے. ذوالحال اور مصدقل اس کو صیغہ اسم الفاعل ہے، ہوا اس کا حال ہے، ہوا اس کا فاعل ہے. پھر آگے لام حرف جارہ اور مطلب یہ ٹوٹل جو ہے نا متعلق. صیغہ اسم الفاعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ یہ پورا شبہ خبر جملہ بنے گا. اسمیہ، شبہ جملہ اسمیہ ہو کر یہ پھر جو ہے نا حال بنے گا ذوالحال کے لیے. پھر ذوالحال اپنے حال سے مل کر خبر، پھر مبتدا اپنی جی خبر سے مل کر جملہ یہ اسمیہ بس ترکیب کا حالیہ. انداز تھوڑا سا مختلف ہے، تو باقی وہی ہاں بات ہے کہ ٹوٹل مطلب بالکل میں یہ صرف اتنا کہنا چاہ رہی ہوں کہ اس کا پھر کنیکشن جو ہے نا یہ ذرا فنیشنگ اچھی آ جاتی ہے، پھر یہ جملہ اسمیہ حالیہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے، محلن اینڈ پہ جملہ اس میں منصوب. حالیہ. جی جی سوری اگر آپ کو برا لگا نہیں تو نہیں سوری. بالکل ٹھیک ہے، بالکل وہی بات میں نے جب بتایا تھا نا، میں کہا تھا کہ حال اپنے متعلق سے مل کر اور پھر جی وہ آپ یہی بتا رہی تھی، جی مل کے آپ پھر وہ یہی خبر بتا بنے رہی گا تھی. پورا. جی لیکن وہ جی میں نے اس جی. طریقے سے ترکیب نہیں کی، ایزی وہ ٹائپ کرنے میں جو ایزی تھا نا کیوں؟ بس اس طریقے سے کر دیا. ہاں وہ اصل میں پھر وہ ٹوٹل کو مطلب فنش کرتے ہیں نا، اکٹھا لے کے آتے ہیں پیچھے لا کے، تو اس کو ایک ہی وہ کر کے تو پھر اس کے بعد اس میں جتنی جاتے ترکیب ہیں. کو آپ لے کے چلیں ٹھیک ہو گیا. جی دیٹس جی جی گڈ، بہت شکریہ بہت شکریہ. ماشاء اللہ، جزاک اللہ خیر. جی سسٹر نویدہ اویلیبل ہے؟ اچھا وہ شاید نہیں ہے، تو کوئی اور سسٹر جو بھی پارٹیسپیٹ کرنا چاہیں. سسٹر میں شائمہ اگر کرنا چاہ رہی ہیں بے شک آپ کر لیں. کر اور لیتی ہوں لیکن میں نے کوئی تیاری نہیں کی کوئی تو بات یہ بھی نہیں، نہیں یا کوئی پتا. اور کوئی بھی جو باجی سسٹر آنا چاہے. ہاں میں کروں شیرین؟ جی شیرین ہاں اسٹارٹ ضرور کر لیں. کیجیے. جی باجی. چلیں کریں. باجی کون سی آیت آیت کل نہیں آ رہی اسکرین پہ؟ آنی چاہیے اس پہ، یہاں پہ نہیں آ رہی، آپ کے کل لکھا ہوا نہیں آ رہا. نہیں باجی نہیں نہیں آ رہی. سلائڈ چینج نہیں ہوئی، سلائڈ چینج نہیں ہوئی، سلائڈ چینج نہیں ہوئی. آ گئی ہمارے پاس تو آ رہی ہے. اسکرین پر اچھا ہے. آپ ہاں اب پہ آ کریں. ہاں اب آ باجی گئی. اب ہاں اب آ گئی. چلیں آپ کل سے اسٹارٹ کریں. ہاں کل فعل امر ہے، قاف ٹھیک. واو لام اس کا روٹ لیٹر ہے، باب ہوں نون سے ہے، انتا فاعل ہے. ٹھیک ہو گیا، پرفیکٹ. فا جو ہے حرف فصیحہ ہے یا اطف اچھا میں یہ بات. اچھا، اس فا پہ نا تھوڑی سی ڈسکشن ہے. اس فا کو ہم نا جزائیہ بنا کے شرط جو ہے نا جواب شرط مقدم بھی بنا سکتے ہیں، کیونکہ سم ٹائم ہوتا ہے کہ شرط بعد میں آتی ہے، جواب شرط پہلے آتی ہے. تو اس وجہ سے اس فا کو ہم کنسیڈر کر سکتے ہیں کہ یہ فا جو ہے نا جزائیہ یہ جواب الشرط کے طور پر آئی ہے. اوکے. تو آگے لیما سے اسٹارٹ کریں. جزائیہ لیما اس میں استفام ہے، یہ جار مجرور ہو کے مرکب جاری بنے گی. آپ نے اس کو اسم استفہام ہی کیوں کہا، اسم موصول کیوں نہیں کہا؟ یہ میم کے اوپر ہے نا باجی، الف نہیں ہے نا، ماں ہے خالی. پرفیکٹ، یہی آنسر مجھے چاہیے تھا کہ اگر یہاں پہ لیما ہوتا نا تو پھر یہ ماں موصولہ تھا. اگر ماں نہ ماں کے ساتھ آپ کو الف نظر نہ آئے تو اٹ مینس کہ اب یہ اسم استفہام ہے، پھر ہے یہ ماں ہی ماں تو، جی جی. لیکن الف پھر وہاں پہ ہٹ جاتا ہے اسم استفہام کے لیے. اب یہ جار مجرور ہو کے کیا بنے گا؟ جار مجرور ہو کر یہ مرکب جاری بن گیا. ہاں مرکب جاری بنے گا. چلے اس کو ہم ابھی بعد میں کرتے ہیں، آگے تقتلون پہ آ جاتے ہیں. تقتلون فعل مضارع ہے، قاف ہوں تا لام روٹ لیٹر ہے، باب نون سے ہے، یہ ہوں انتم فاعل ہے. یہ سلائڈ پھر رکی ہوئی ہے نا.
جی ٹھیک باجی. ہے، ابھی تک آپ نے جتنا بتایا بالکل ٹھیک ہے. اوکے. اس میں کیا پرابلم ہو رہی ہے سم ٹائم. آگے انبیاء اللہ. انبیاء اللہ یہ مضاف الیہ ہے. انبیاء جو ہے جمع مقصر ہے، یہ مضاف ہے. اللہ مضاف الیہ ہے. یہ مرکب اضافی بن کے یہ مفعول بنے گا اسم الفاعل کا. ٹھیک ہو گیا. اوکے. من قبل یہ جار مجرور ہو جائے گا. قبل جو ہے مضاف ہے لیکن یہ مجرور بنے گا نا من کے لیے باجی. جی بالکل، یہ مجرور ہی ہے، لیکن اس میں یہ جو پیش ہے نا وہ اس وجہ سے ہو رہا ہے پیش، کیونکہ یہاں پہ اس کا مضاف الیہ جو ہے نا وہ محذوف ہے. مضاف اچھا. الیہ محذوف ہے. جب مضاف الیہ محذوف ہو تو پھر ایسی صورت میں آپ سب کی طرف سے آئی تھنک یہاں پہ میں شیئر سلائڈ کرتی ہوں چلیے. دوبارہ اسکرین. آئی ہوپ کہ دوبارہ اسکرین آ جائے. اب آ رہی ہے آپ کو اسکرین آپ سب کو؟ جی باجی آ رہی ہے. الحمدللہ. من یہ قبل، تو اب جی انبیاء اللہ یہاں پہ مفعول ہو گیا، مرکب اضافی بن کے مفعول. ہاں یہ اور مفعول. یہ من اب قبل جار مجرور. اب یہ جو قبلو ہے شامل. نا، یہ جو پیش ہے نا، یہ اس چیز کی نشانی ہے کہ یہاں پہ مضاف الیہ معذوف ہے. یہ مضاف، کیونکہ آپ کو پتہ ہے ظرف مضاف بنتے ہیں، اگر یہ مضاف ہے تو مضاف الیہ ہونا چاہیے. اب مضاف الیہ نہیں ہے، اس کی سب سے بڑی نشانی یہی ہے کہ پھر وہ پیش میں ہی رہے گا. اوکے. ٹھیک ہے، تو یہ ٹھیک. پیش میں ہے تو اس سے پتہ چل گیا کہ یہاں پہ مضاف الیہ اب اس کا موجود نہیں ہے، پر اسٹل ہم اس کو مجرور ہی کہیں گے من حرف جر کی وجہ سے. اب یہ جار مجرور ہو کے کیا بنے گا؟ مرکب جاری، اور یہ متعلق فعل بن گیا. کون سے فعل کے؟ تقتلونا کے لیے باجی. ویری گڈ. تقتلون فعل کے جو ہے دو متعلق ہے، ایک یہ ہو گیا من قبل، اور ایک جو پہلے آ گیا تھا نا لیما، یہ اچھا. متعلق. اب یہ پہلے کیوں آیا؟ کوئی وجہ تو آ سکتی ہے، یہ کیوں پہلے آ گیا؟ لیما یہ صدارت چاہتے ہیں پرفیکٹ. استفہام. پرفیکٹ، یہی آنسر مجھے چاہیے تھا، کیونکہ اس میں استفہام صدارت چاہتے ہیں، جملے کے شروع میں آتے ہیں، تو اس وجہ سے یہ پہلے آیا. تو یہ ورنہ یہ ہے اسی کا تقتلون کے ہی متعلق ہے. اچھا، اب یہ پورا اینڈ پہ کون سا جملہ بنا؟ یہ جملہ فعلیہ. ہوں جملہ فعلیہ مفعول بن گیا کل کے لیے. یہ جملہ فعلیہ ہے اور یہ جواب الشرط بھی ہے، اور جواب جواب. الشرط پہلے آ گئی ہے. عموماً ہوتا یہی ہے کہ شرط پہلے آتی ہے اور جواب الشرط بعد میں آتا ہے، لیکن کبھی کبھی یہ اسلوبی ہوتا ہے. ہم جس طرح اردو میں کہتے ہیں نا کہ تم ضرور کامیاب ہوتے اگر تم محنت کرتے. ایک انداز یہ ہے، یہ جو بھی ہے کہ اس میں جواب الشرط پہلے بول دیا میں نے کہ تم ضرور کامیاب ہوتے، یہ جواب الشرط ہے. اگر تم کامیاب ہوتے یہ شرط ہے، شرط بعد میں آئی. تو یہ بھی ایک انداز ہے. اور ایک انداز ہوتا ہے کہ اگر تم پڑھتے، اگر تم محنت کرتے تو تم کامیاب ہوتے. تو اس میں شرط پہلے آئی ہے، جواب الشرط بعد میں. انداز دونوں میں بس تھوڑا سا مختلف ہے کہ شرط کبھی پہلے آ جاتی ہے کبھی بعد میں. ٹھیک ہے، اچھا تو جی باجی. اسی طرح سے اس میں بھی اسلوب ہے. تو اب یہ جملہ فعلیہ جس کے اندر جواب الشرط ہے، یہ پورا جملہ فعلیہ کل فعل کے لیے کیا بنے گا؟ مفعول. مفعول بن جائے گا. ویری گڈ. اینڈ پہ کون سا جملہ بنا؟ جملہ فعلیہ. جملہ فعلیہ. ٹرانسلیشن؟ آپ کہہ دیجئے، آپ کہہ دیجئے کیوں تم قتل کرتے ہو اللہ کے انبیاؤں کا. اس سے بالکل ٹھیک. آپ فرما دیجئے کہ تم کیوں قتل کرتے ہو اللہ کے نبیوں کو یا اللہ کے انبیاء کا اس سے پہلے. اور اب اس کا جو شرط ہے نا مین، وہ اب جی. آگے کی کریں. ان جو ہے حرف شرطیہ ہے. کنتم جو ہے فعل ماضی ناقص ہے. کاف واو نون اس کا روٹ لیٹر ہے. انتم ہے اسم کنتم کا. اور یہ کون سے باب سے ہے؟ باب نون سے ہے. باب نون سے ہے. پرفیکٹ. اور انتم آپ بتا چکی ہیں آلریڈی. مؤمنین. مؤمنین اسم الفاعل ہے. حمزہ میم نون اس کا روٹ لیٹر ہے. باب ٹھیک ہے. افعال سے ہے. ٹھیک. اور یہ خبر کنتم بنے گا نا باجی. خبر کنتم بن رہی ہے، تو اس کی اعرابی حالت کیا ہے اس وقت؟ اس کی اعرابی حالت جو ہے یہ منصوب ہے. پرفیکٹ.
वेरी गुड। एंड पे कौन सा जुमला बना? ओके, ऑलरेडी आई क्या क्या है? जुमला इस्मिया, जुमला इस्मिया शर्तिया। अच्छा, इसको जुमला इसमें अभी कह सकते हैं कुछ लोग इसको जुमला इसमें कहते हैं, कुछ जुमला फेलिया कहते हैं। जुमला इसमें जो कहते हैं ना, वो इस सेंस में कहते हैं कि इसका इसम और खबर होती है। और जो जुमला फेलिया हो कहते हैं, वो इस सेंस में कहते हैं क्योंकि अगर पूछा जाए कुंतुम ये क्या है, इसम है या फेल, तो कहेंगे ये फेल है हाँ लेकिन नाकिस है। तो चूंकि ये फेल है, अगर सिर्फ कुंतुम को देखा जाए कि ये क्या है, इसम है या फेल, क्योंकि जब जुमला इसम से शुरू होगा तो उसको जुमला इसमिया कहेंगे, अगर फेल से शुरू होगा तो उसको जुमला फेलिया कहेंगे। तो इस वक्त ये लफ्ज फेल है, तो फेल है, तो इस वजह से इसको जुमला फेलिया तो कहेंगे लेकिन साथ नाकिस कहेंगे, ताकि पता चल जाए कि नाकिस क्यों है, क्योंकि इसका फाइल मफूल नहीं होता, इसका इसम और खबर होता है। तो ओके दोनों अंदाज ठीक है, अपने अपने राय है दोनों के लिहाज से। तो मैं ये जुमला फेलिया नाकिस लिख देती हूँ, इस वजह से कि कुन तुम चले पता चल जाता है कि ये फेल है, ये अलबत्ता इसम नहीं है। लेकिन नाकिस है वो इसलिए फिर नाकिस फिर मैं जरूर लिखती हूँ, ताकि क्योंकि ये आम जुमला फेलिया नहीं है, ये हट के है उससे, तो इसलिए नाकिस जरूर लिखती हूँ ताकि पता चले कि इसका फाइल मफूल नहीं बल्कि इसका एक इसम और खबर होता है, तो फिर दोनों चीजें कवर हो जाती हैं। और जी। शर्तिया इसलिए क्योंकि ये इन हर्फ शर्त देखें शुरू में आ चुका हुआ है कि अगर तुम, आगे क्या होता? अगर तुम होते मोमिनिन, ईमान वाले। ईमान वाले। अगर तुम हो ईमान वाले, या तुम होते ईमान वाले, तो तुमने क्यों कत्ल किया अल्लाह के नबियों को? तो तुमने क्यों कत्ल किया? तो देखें ये जो जवाब शर्त था ये पहले आ चुका है। ठीक हो गया। अगर तुम ईमान रखते थे तो फिर नबियों को तो, जो ईमान रखता है वो तो नहीं नबियों को कत्ल कर सकता ना, तो इस वजह से उन्हें इस तरीके से कहा गया है। माशाल्लाह शिरीन, बहुत अच्छा किया आपने, बेहतरीन। आज की दो आयत जो हमने की हैं उनको थोड़ा सा हम देख लेते हैं, रिकैप। आयत नंबर 90 में हमने पढ़ा कि यहूद अपने सरकशी और कुफ्र की वजह से अल्लाह के फजल से महरूम हुए, उन्होंने खुद ही गजब पर गजब हासिल किया, ऐसे कुफार के लिए रुस्वा कुन अजाब, अजाबुन मुहीन, और या जलील करने वाला अजाब। और आयत नंबर 91 में हमने पढ़ा कि यहूद का कुरान मजीद पर ईमान ना लाने की वजह ये थी कि वो सिर्फ अपनी किताब तौरात पर ईमान लाना ही काफी समझते थे। वो कहते थे ना कि हम ईमान लाए उस पर जो हम पे नाजिल किया गया, और हालांकि वो कुफर करते हैं जो उसके अलावा है, वराहु, जो उसके अलावा है। तो यहूद का अपनी किताब पर ईमान लाने का दावा भी धोखा और फरेब, यानी कि अगर वो अपनी किताब पे वाकई में ईमान लाते ना तो वो कुरान मजीद पे जरूर लाते, क्योंकि उनकी किताब में इस कुरान मजीद का भी जिक्र मौजूद है। आखिर ज़मान जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे उनका जिक्र मौजूद था। अगर वो ईमान लाते अपनी किताब पर तो वो आखिरी नबी पर भी ईमान लाते और आखिरी किताब पर भी ईमान लाते। तो इट मीन्स कि जब उन्होंने ना आखिरी नबी को माना ना आखिरी किताब को माना, उसका उन्होंने साफ कुफर कर दिया। हालांकि जब उसमें हाल बयान हो गया कि हालांकि वो कुफर करते हैं उस कुरान मजीद का जो उसके अलावा है, और वो जो उसके अलावा था फिर उसका हाल बयान किया गया कि वही तो हक है, वही तो हक है जो तस्दीक करती है उसकी जो उनके पास है, उनके पास जो तौरात थी उसकी भी तस्दीक करती है। तो इट मीन्स कि वो अपनी ही किताब पर ईमान नहीं लाते, अपनी तौरात पर ही ईमान नहीं लाते। तो ये हमने आज अल्हम्दुलिल्लाह सीखा। जज़ाकल्लाह खैर। आज ज्यादातर मेजोरिटी जो थी वो न्यू स्टूडेंट्स की थी जिन्होंने आज फर्स्ट टाइम पार्टिसिपेट किया, और बहुत खुशी हुई मुझे। अल्लाह ताला बहुत हम सब के सीखने सिखाने में बरकत अता फरमाए, हमें इल्म नाफे अता फरमाए, और हमें अमल वाला इल्म जो है ना इल्म अता फरमाए इंशाअल्लाह ताला। दुआ मांग लेते हैं। 1 मिनट, अस्सलाम वालेकुम। जी जी, 1 मिनट। वालेकुम सलाम। शमसा जी, शमसा जी, मैं आपसे इतनी उदास हो गई थी कि मैं सिर्फ आपकी आवाज सुनने के लिए ना मैंने आज अपनी क्लास की छुट्टी की है, और मैंने कहा मैं आपकी आवाज सुनूं। नहीं, मैं भी सोच रही थी काफी बिल्कुल। अरसे से किसी से शाइमा नहीं आई, क्या वजह पूछूंगी, पर बस आजकल एडमिशन्स हो रहे हैं तो वो उसमें बस बिजी वो थी। क्लासेस का क्लैश हो रहा है ना, क्लासेस का क्लैश हो रहा है, तो वो इस वजह से आज तो मैंने छुट्टी की, और डेलिबरेटली छुट्टी की। मैंने कहा मैं आवाज सुनने को तरस गई हूँ आपकी, मुझे इतनी, मतलब आई एम रियली मिसिंग यू अ लॉट। तो मैंने कहा आप मुझे भूल ना जाए, मैं अपने आप को याद दिला दूँ कि मैं भी नहीं नहीं, इंशाल्लाह मुझे अपनी सब स्टूडेंट्स, अपनी सब सिस्टर जो मेरे साथ पार्टिसिपेट करती हैं, मुझे तहे दिल से सब अजीज है माशाल्लाह। मैंने इसीलिए आपको फोन भी किया था, और दिल चाह रहा था आपका हाल पूछने का। आपकी तबीयत ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। मैं रिकॉर्डिंग को क्लोज करती हूँ, फिर बात करते हैं अच्छा, ओके इंशाल्लाह, ओके, ठीक है? अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। चलिए मान मेरी लेते हैं इंशाल्लाह। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ وعلیکم اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام وبرکاتہ. ورحمۃ جزاک اللہ اللہ خیرا وبرکاتہ. کثیرا. جزاکم اللہ خیر.